ہر غم کو مصطفیٰ نے مسکان بنا ڈالا، مشکل کو مصطفیٰ نے آسان بنا ڈالا، اور سرکار دو عالم کی الفت بھری نظر بھی خواجہ کو دنیا کا سلطان بنا ڈالا۔ اور بخشا نہیں جائے گا تو سرکار کے بغیر، بخشا نہیں جائے گا تو سرکار کے بغیر، یعنی جناب احمد مختار کے بغیر، ہے جن کے دل میں جلوائے مولائے کائنات، وہ جنگ بھی جیت لیتے ہیں ہتھیار کے بغیر، وہ جنگ بھی جیت لیتے ہیں ہتھیار کے بغیر۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دیوانی، یہ جو مہینہ محرم الحرام کا مہینہ، غم حسین حسین کی محبت میں جب محرم کی پہلی تاریخ ہوتا تو کوئی انسان جو حسینی دیوانہ ہوتا، جو حسین سے محبت کرنے والا ہوتا، جو اپنے نبی کے نواسے سے محبت کرنے والا ہوتا ہے، وہ انسان حسین کے نام پر اثار ثواب کرتا ہے۔ اثار ثواب ہے کیا؟ وہ اثار ثواب جب کوئی انسان دنیا کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اس کے جسم سے روح کو نکال لیا جاتا، جسم بے جان پڑا رہتا، جانے والا انسان کو دنیا کو چھوڑ کر چلا گیا۔ حیات جدلی میں وہ انسان اپنی آخری منزل کے لیے نیکی کیا یا نہ کیا، اس کا تو پتہ ہمیں معلوم نہیں، لیکن اے لوگوں، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں پیدا فرمایا، جب وہ انسان روح ارواح سے روح شہادت میں آیا، جہاں انسان نے چلنا بھی سیکھا، جہاں انسان نے اٹھنا بھی سیکھا، جہاں انسان نے بیٹھنا بھی سیکھا، جہاں انسان نے کھانے کا طریقہ بھی سیکھا، جہاں انسان نے دنیا داری بھی سیکھا، جہاں انسان نے عزت کرنا سیکھا، جہاں انسان نے مال و دولت کمانا سیکھا، جہاں انسان نے نماز پڑھنا سیکھا، جس دنیا میں انسان نے روزہ رکھنا سیکھا، جس انسان نے دنیا میں کھانے کے طریقہ کو معلوم کیا، انسان نے علم کو پانے کے طریقے کو معلوم کیا، دنیا میں آنے کے بعد نبی کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کا طریقہ معلوم کیا، جہاں دنیا میں آنے کے بعد انسان کو پتا چلا جہنم کسے کہتے ہیں، جنت کسے کہتے ہیں، آخرت کسے کہتے ہیں، قبر کسے کہتے ہیں، ہوا کسے کہتے ہیں، پانی کسے کہتے ہیں، زمین کسے کہتے ہیں، آسمان کسے کہتے ہیں، چاند کسے کہتے ہیں، سورج کسے کہتے ہیں، تارے کسے کہتے ہیں، ماں کسے کہتے ہیں، باپ کسے کہتے ہیں، بھائی کسے کہتے ہیں، بہن کسے کہتے ہیں، پھوپھی کسے کہتے ہیں، چچا کسے کہتے ہیں، چاچی کسے کہتے ہیں، بابا جان کسے
किसे कहते हैं, अब्बा जान किसे कहते हैं। ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, जब वो इंसान दुनिया में ना आया था तब तक उसे कुछ न मालूम था। जब रब तबारक व तआला ने दुनिया में पैदा कर दिया, अशरफुल मखलूकात में पैदा कर दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा कर दिया। आने वाला इंसान जब दुनिया में आया है तो खुदा की कसम वो इंसान उठने का भी तरीका मालूम कर रहा है, बैठने का भी तरीका मालूम कर रहा है, बोलने का भी तरीका मालूम कर रहा है, खाने का भी तरीका मालूम कर रहा है, नमाज पढ़ने का भी तरीका मालूम कर रहा है, रोजा रखने का भी तरीका मालूम कर रहा है, कुरान पाक की तिलावत करने का भी तरीका मालूम कर रहा है, मिस्कीनों को खाना खिलाने का भी तरीका मालूम कर रहा है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, आने वाला हर एक इंसान अल्लाह के फरमान के मुताबिक जिंदगी को गुजारने का तरीका मालूम कर रहा है। खुदा रसूल के फरमान के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने का तरीका मालूम कर रहा है। लेकिन प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, जब उसकी उम्र 5-6 साल होती है, वालिद मोहतरम अपने औलादों को अच्छे तालीम पाने के लिए, अच्छे इल्म पाने के लिए या तो उसे मदरसे में दाखिल करते हैं या तो स्कूलों में दाखिल करते हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, अगर आज के दौर में देखा जाए तो मुसलमान अपनी औलादों को फौरन स्कूल में दाखिल करता है। लेकिन आओ मेरे नबी का फरमान सुनो, आओ मेरे नबी के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाले ऐ दीवानों, आओ मेरे मुस्तफा करीम के अपनी जान को कुर्बान करने वालों, अपने मुस्तफा से मोहब्बत करने वालों, अपने मुस्तफा के अजमत को जानने वालों, अपने मुस्तफा करीम के रहमत को जानने वालों, अपने मुस्तफा करीम के हर एक बात को मानने वालों, वही मुस्तफा करीम फरमाते हैं कि हर एक बंदा एक मोमिन पर इल्म फर्ज है, इल्म फर्ज है, इल्म फर्ज है। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, जैसे नमाज पढ़ना फर्ज है उसी तरीके से इल्म पाना भी फर्ज है। पता क्या चला, अगर तुम्हें नमाज पढ़ना हो, नमाज के तरीके को मालूम करना हो, नमाज किस तरीके से पढ़ा जाता, नियत किस तरीके से बांधा जाता, सना किस तरीके से पढ़ा जाता, रुकू में किस तरीके से जाने के बाद क्या पढ़ा जाता, सजदे में जाने के बाद क्या पढ़ा जाता, सजदे में उठकर बैठने के बाद क्या पढ़ा जाता, सलाम करने के बाद क्या पढ़ा जाता। तो ऐ प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, नमाज के तरीकों को मालूम करने के लिए सबसे पहले तुम्हें मुस्तफा करीम के घर में जाना होगा। जब मुस्तफा करीम के घर में तुम चले जाओगे, जब मुस्तफा करीम के घर में चले जाओगे तब तुम्हें पता चले